والصلاة والسلام على رسوله الكريم عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأولياء ملته أجمعين إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون آمنت بالله صدق الله العظيم وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترمین حاضرین محفل خطبہ مسنونہ کنا بعد سورہ حشر جی اکڑی آیت مبارکہ آن جی خدمت جی مجارہ خطبہ مسنونہ کنا بعد تلاوت کرن جو شرف حاصل کی ہوئے ان آیت مبارکہ میں خداوند لا یزل پن جی طرف سے हिकड़ी अजीम पिंजी किबरियाई अने पिंजी किबरियाई जी हिकड़ी जुज जी शान अने फजीलत बयान करे पिंजी कुदरत त बलंदो बाला है अल्लाह ताला पिंजी कुदरत पिंजा कमाल पिंजी रिफत अने पिंजी शान त निराली रखी पर इन कुदरती कामिला मिजानू ان جی کبریائی جو کڑو جز جن جی اللہ تعالی شان انے فضیلت ایڈی بلند رکھیں جن جی کوئی حد انے سیما ربوبیت جو مقام تا انسان پن جی عقل سے نہ سوچی سگی نہ سمجھی سگی انے نہ ماپی سگی اللہ جی قدرت تیتری زبردست پر ان جی قدرتی کاملا جا جکی کی پر الگ الگ جز ہیں ان جز نجانو اللہ تعالیٰ ہکڑے جز جو ذکر بیان فرمایا قدرتی کاملا جی شان کتری بلند ہے ان جی عظمت انے رفت کے اللہ تعالیٰ کیڈو اکمل انے کیڈو آلہ رکھیں اگر پا انسان
पांजो दिमाग ने पांजो अकल या पांजो शऊर ज्यां सुधी पर कम करींदो होए अल्लाह ताला जी कुदरत के बारे में पाई चई सकूं जा अल्लाह जी कुदरत इतनी जबरदस्त है जा अगर कायनात जो मरे चीजों अगर मिली करे ने अल्लाह जी कुदरत के अगर मापिए तो कदे पर न इन जो माप अची सके अने न इन जो वजन लगी ये अल्लाह जी कुदरत इतनी जबरदस्त पर हिरा अल्लाह ताला कुरान मजीद जे निजारा पिंजी कुदरत कामिला जो को जिक्र बयान कर अने बयान फरमाए खाली इशारतन जिक्र फरमाए कुर फरमाए लो अंजलना हाजल कुरान अगर आओ मुझे कलाम कुरान मजीद के कुरान मजीद करो है अल्लाह जो कलाम इनकड़ी आयत से में जाना अल्लाह ताला कई जुज जो जिक्र के अने इन जा आयत मुबारका जेजी अगर पा माना के जने सुनी गिंदा सी तने पांजी दिल में ख्याल पैदा की दो जा अल्लाह ताला बला पिंजी कुदरत कामिला जी में जाना इन मखलूकात कना नो अल्लाह दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेजी कल्बे मुतहर के कितरो बुलंद इरशाद फरमाए अल्लाह ताला जे लो अंजलना हाजल कुरान अगर आप मुझे कलाम की अल्लाह के कलाम की ताकत है कलाम जो मतलब है जे अल्लाह ताला चौथा जे के पा अल्लाह ताला जी अजीम आसमानी किताब चौथा ई किताब जी बारे में अल्लाह ताला फरमाए तो इन किताब जी मिजारा अगर आए मुझे कलाम के इन मुझे फरमान के इन मुझे हुक्म के या इन मुझे दाल के नाजिल करिया नुजूल करिया उतारिया मोकलिया या हलाइया कुरे में लो अंजलना हाजल कुरान अला जबल अगर कें वडे में वडे पहाड़ थे या वडे में वडे पहाड़ मते पहाड़ केडो पहाड़ पण जबरो ना अल्लाह ताला इन दुनिया जी मिजारा डूंगर कितना जबरा पण टाई गणे डूंगर एड़ा ऊंचाई मते आई जो आज पण वडर इनके बुटक दा गणे एड़ा पण वडर आई या गणे एड़ा पण डूंगर आई जा अगर हेड़ा पा तापमान नेरी उते ठियावी या त्रीजो तापमान अने जडे डूंगर मते चढ़ो तो जीरो याने माइनस डिग्री तापमान हेड़ा ठियावी जो तापमान हो त्रीजो गर्मी के बंद करे अने इन जगह मते सजे इन डूंगर के थदो कर इतनी ऊंचाई अने दुनिया जी मिजारा एड़ा नामवर गणे पहाड़ जो को जमीन बनाए इन जमीन के जने अल्लाह ताला बनाए गणे तो जमीन थोड़क हालक दूलक करन यानी इन मिजारा जो को तवाजन कपे यानी बैलेंस कपे लेवल कपे यानी हिकड़ी जगह ते स्थिर हो भी रहे ही बराबर आड़ी अवरी न थिए या ही बराबर हेड़ा न जोके होना न जोके इन जेकड़ी जमीन जी बैलेंस रहे अल्लाह ताला जमीन बनाए तो जमीन थोड़ी कोचे नीचे तई पे यानी थोड़ी बार हिना झुके थोड़ी बार हिना झुके इनके अल्लाह ताला सीधो यानी लेवल करेला करे ने डूंगरे के यानी पहाड़े के पहला आप न चले सके तेंजी हालत एक ही जे पहाड़ रेजा रेजा थी करे ने टुकड़ टुकड़ थे खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियतिल्लाह बराबर रेजा रेजा की और टुकर टुकर थी बने इन पहाड़ जो रज कण जुदा जुदा थी बने यानी इन पहाड़ में एडी ताकत ना है कि मुझे कलाम अने मुझे फरमान के पिंड मते जब्त करे सके जले सके
ये अल्लाह जी कलाम की ताकत, कुरान अल्लाह जी फरमान की ताकत। हजरत मूसा अलैहि सलाम के अल्लाह ताला ताकत न रही। कुरान मजीद में अल्लाह ताला त्रीजे पारे में इरशाद फरमाई, जब मैं हूं मन कल्लम अल्लाह, मुझे अड़ा पर नबी आई जिन नबी जे साथ अल्लाह ताला फरमाए जा आ कलाम के उसे गालियों के उसे जेंजी तेंजी ताकत ना आए जे अल्लाह ताला से गालियों करे सर। अल्लाह ताला की शेवारा पड़े, कुफर करे वारा पड़े, हराम पा आशी करे वारा पड़े, बद फेरी करे वारा पड़े, दिल के मिजारा खुराफात ने फितना पैदा करे वारा पड़े, जमीन मते नहीं मने अने इन मिजारा मोमिन पड़े, ईमानदार पड़े, इन ईमानदार जे मिलने कुरा वजनदार ईमानदार पड़े मुसलमान मन पर केड़ा कदावर मरे कदावर ईमानदार हुआ मोमिन पर अल्लाह ताला डायरेक्ट इन्हीं से कलाम लेते डायरेक्ट कलाम न पर पान तो आम ही उन्हीं जा दर्जा अल्लाह ताला बुलंद बाला फरमाए जरा कुरान मजीद जैसी शान जैसी अजमत जैसी रिफत ने जैसी बुलंदी से मिले खुरा शान ने अजमत के बयान करी तो होए वरा उन सहाबा इकराम के दर्जा ने मकाम आते के पाक बांजी जबान से कुर बयान करे एरा सहाबा इकराम पर रब फरमाए मुझी शान ई है जे आउ कैसे डायरेक्ट कलाम न तो करी डायरेक्ट गालियों न तो करिया मुझी शान ना है चाहिया ते से करे सका एरुनाए अल्लाह ताला जी कुदरत कमजोर है उन वटे एडी ताकत ना है जे अल्लाह ताला से कलाम न करे अल्लाह ताला उन बंदे से कलाम न तो करे सके एरो रब चाहे उनसे करे सके पर रब जे नि शान ने अजमत एडी बुलंद है जे डायरेक्ट कैसे कलाम न तो करे एर मारू कोई इंचे ना सजी रात अल्लाह की घर मस्जिद में नींद सजो डी मस्जिद में वेटो हूं आउ दो डी एतिकाफ करी नो आउ तिलावत कुरान करी नो पर आउ ई चाहिया तो जे अल्लाह ताला मुसे कलाम हिंदू अल्लाह पर अल्लाह ताला जे कलाम जी ताकत है ये वसत ने बुलंदी है झुको तुको उनके कलाम के जले न सके उनके ताव के सहन न कर सके एक टेम्परेचर हो कोई लखे जे मिजारा केवी में पावर नेंदा हूं कोई 66 केवी चोता ई पण हजारे में पावर है ई मने पावर रेंदा अने उन मिजा नु त्री फेस कोई पाने ने वन फेस जो को अची हाई लेवल लो प्रेशर में अच्छे ना और इन मिजारा जिके की पर पावर जो कैटेगरी में मैं वन्ये थी अन्य वो हाई लेवल जा पावर तपन जी जगह थे पर वहाँ वो पावर जो को लो थींदे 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 लखे में जा हजारे में जानो सैकड़े में जो को पावर पुगो मनी ये नो इन मिसाल मते ना ये जो को पावर है इन पावर के मारू बर्दाश्त न कर सके इन जो नतीजो को आयो जी खत्म की फनाती नेरी जी ताकत लाइट है जिके के पर लाइट है जो पावर हूं एकड़ो सौ भी बस सौ अढ़ाई सौ जिके के पर वोल्टेज जी लाइट हूं हजार पंद्रह सौ बहजार पेंटी सौ वोल्ट अगर कोई पंज हजार वोल्ट जी लाइट रखे अने चेंज जे करीब नहीं करे ने पंज मिनट जिकड़ी नेरे करे ने मता तेंजी अखियों जी की क्यों ने जेरी उमड़े बरी करे ने राख दी कुला राख दी नहीं इतने ना करे जन वाल ने कुबत ना है ऐ इंसानो अल्लाह ताला इतने ना करे ने पाके फरमाए तो जाए मोमिनो मुझे कलाम की तो ताकत है यह हार मते उतारिया कि पहाड़ इनकी ताकत इनकी तजल्ली इनकी ताकत इनकी कुवत इन जो सोर आने कमाल न चले सके
અને ન જલે સગે ત નતીજો કરો છે નતીજો યચે જ પહાડ લીઝા લીઝા લવ અનઝલના હાઝલ કુરાન મુજે કલામ જીતા કર પાવટે કુરાન ઇ મજીદ પે નાય આંધારિયા તો ત્યાસુ દી પાંચ જકી કી પર બેઠાઈ ان میں جانو کہتے گھر میں اللہ جو کلام قرآن بیچاری پانچ گھر میں نہ ہے قرآن شریف بھی ہو انہیں پانکے نہ دونوں تھا پانی چوتا جا اللہ تعالیٰ موکے اری طاقت دیں تا آن دنیا جو مالدار دا طاقتور بنا اونچائی وارو بنا انہیں دنیا میں پانے کی ہنر کب دو پانے کی تصب کب دو پانے کی کمال کب دو ارے جو کو قرآن جن کی طاقت ہی ہے تو پہاڑ ٹکڑ ٹکڑ تھی بنے جن کلام جی ہی طاقت ہوئے جب پہاڑ کے ریزا ریزا کر چلے پھر پہاڑ جو کو نہ چلے سکے ایڑی جن کلام میں طاقت ہوئے ایڑو اونچو کلام پانجے گرجے میں جا رہا ہے ٹکر ٹکر نہ تو کرے سکے کر لگے تو پامتے جکیں گی بڑ پریشانی ہوئی ان کے ٹکر ٹکر نہ کرے سکے ضرور کرے سکے پر کرے لا کرے نے اپیوگ کری جائے یہ جو قرآن ہے جے مجارا اللہ تعالی ایڈا منے کمال ایڈی منے شان ایڈی منے عظمت انے ایڈا منے بہر رکھے جا اگر کوئی انسان ان میں گہرائی سے منی کرے انے قدا جو گوتے انے تلاش کرے انے پہچانے اللہ تعالیٰ انہیں کلام جی مجارا اگرے مومن اللہ کرے اونچائی انہیں کلام جی مجارا کمال ان دی عزت انے شان اللہ تعالیٰ ان دی مجارا بلند و بالا کدا میں انہوں قرآن کے سمجھیلا کرنے مینوں پوندو آنٹی آیت پانچمی آیت چھٹی آیت سو بسو تیاسو دی یا چہتار چستو انے چاسٹھ آیتیں کی اترائیوں کے نام نازل گراتے ہوں امنے آیت مبارکہ نازل تیوں ان عظیم و شان مقدس دل متے جن دل انے جن قلب جو نام ہے ان قلب نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم حضور جی دل متے بلا حضور جو دل کیڑو قدا ہو کیڑو مقدس قلب اطہر متے اللہ تعالیٰ پھر جو کلام قرآن کی نازل حاضرین محترم اللہ دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن جے ایڑو زبردست ایڑو با کمال انے ایڑو نور والو بنائے جے جن جی شعاع جن جی شمع جن جی چمک جن جی دمک جن جو فیض انے جن جی روحانیت جن جی نورانیت انے جن جی نبوت جو فیض اللہ تعالیٰ گر گر جی اجارہ سا کرے انہیں جنہیں عام والی ہیں یہاں تو ذمہ داری ہے جنہیں کہ ظلمت میں جا کڑی کرے انہیں نور جی روشنی میں کڑی اچھی یہ روشنی پانجے گھرے میں کڑے اچھی یہ نور پانجے گھرے میں کڑے اچھی دو یہ اللہ تعالیٰ پامت فضل کڑے کری دو تنے جنہیں پا اللہ انہیں ان جی رسول جی تعلیمات مت عمل کری حاضرین محترم پامتی ان تعلیم کے عمل پیرا کری جی سخت ضرور ہے سو جی محفلوں پا منائیوں تک کلا پامتی حق ہے جب پا قرآن کے سمجھو قرآن کے پڑھو انہیں کے پڑھی انہیں سمجھیلا کرے اللہ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی سیرت نے عمل کرے یہ اللہ جی کلام قرآنی مجید جی اللہ ما اقبال اترے چینتا کر چینتا قرآن جی کرتا کرتے وہ معزز تھے زمانے نے مسلمان ہو کر وہ معزز تھے
खाने में मुसलमान होकर हम ख्वार हैं तारीख़े कुरान होकर चेताज ज़माने जे निदान नाम बरबा कोला दिला करेंगे कुरान ने हुजूर जी सीरत पे अमल की अज पाऊं हुजूर अली सलातो सलाम की तारीख अने फरमान अने सुन्नत मते अमल करे जी बरकत से अल्लाह ताला इन नूर से वाबस्ता रही करे ने पामे जा रहा पण तमाम ताकत ने तकवा की नसीब फरमाए खुदा मंदे ला यजल वाली हाजरी के कबूल फरमाए जिन घर मते अज शादी जो प्रसंग है अल्लाह ताला इन जी शादी के खाना आबादी फरमाए दुले दुल्हन के ईमानी इस्लामी इस दवा की जिंदगी गुजारे की तौफीक और रफीक अता फरमाए होना अलैना इल्लल बलागुल मुबीन वाखिरु दवाना अनिल हमदुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हमारी दुआ है यही ओ खुदा इस्लाम का बोल वाला सदा अता कर सभी को हिदायत का नूर जहालत का अंधेरा हो जाए दूर तेरे बंदे हैं तेरे अहकाम पर जरो दिल में रखे तेरा खौफ नसरु मिन अल्लाह फतुन करीब बशीर मोमिनीन अल्लाह खैर नाफिज़ुन व हुवा अरहमुर राहिमीन।